हेलो एवरीवन। आज की वीडियो में पोर्टफोलियो मैनेजमेंट पे बात करेंगे। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट की डेफिनेशन देखेंगे और पोर्टफोलियो मैनेजमेंट के ऑब्जेक्टिव्स देखेंगे और फिर रियल लाइफ कंपनीज के पोर्टफोलियो को देखेंगे। सबसे पहले डेफिनेशन देखते हैं कि वर्ड पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का मतलब क्या है। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट इज अ कलेक्शन ऑफ प्रोजेक्ट्स, programs, sub-programs, sub-portfolio and operations in a group in order to manage them in a coordinated way to achieve organization strategic objectives. अब ये ग्रुप है जिसके अंदर प्रोजेक्ट्स भी होते हैं, प्रोग्राम्स भी हो सकते हैं, प्रोग्राम्स के अंदर सब प्रोग्राम्स और सब प्रोजेक्ट्स भी हो सकते हैं और सब पोर्टफोलियोज भी हो सकते हैं। इनको एक ग्रुप कर दिया जाता है, इकट्ठा ग्रुप कर दिया जाए। और ग्रुप करने का मकसद क्या होता है कि इससे आपकी कोऑर्डिनेशन ईजी होती है। और जब आपकी कोऑर्डिनेशन ईजी होती है तो फिर आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन के जो स्ट्रैटेजिक ऑब्जेक्टिव्स हैं, जो ऑर्गेनाइजेशन के फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव्स हैं, उनको अचीव करना आसान हो जाता है। तो बेसिकली पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का जो मकसद है, जो इसका क्रक्स ऑफ द मैटर है, वो ये है कि आप चीज़ों को कोऑर्डिनेटेड वे में मैनेज करते हैं। जो ऑर्गेनाइजेशन का बिजनेस है, जो ऑर्गेनाइजेशन के ऑपरेशंस हैं, जो ऑर्गेनाइजेशन के प्रोजेक्ट्स या प्रोग्राम्स हैं, उनको आप ग्रुप कर देते हैं। और जब आपको ग्रुप करते हैं तो फिर आपके लिए जो है वो कोऑर्डिनेशन आसान होता है और उनको डील करना, उनको मैनेज करना आसान होता है। तो इस टर्मिनोलॉजी को पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का नाम देते हैं। अब इसकी जो डायग्रामेटिक व्यू देखते हैं कि सबसे पहले ऊपर ये पोर्टफोलियो है, पोर्टफोलियो के अंदर प्रोग्राम है, प्रोग्राम के अंदर फिर प्रोजेक्ट्स हैं, फिर एक सब प्रोग्राम भी हो सकता है, फिर प्रोजेक्ट्स हैं, इसके अंदर मल्टीपल प्रोजेक्ट्स हैं, फिर ऑपरेशंस है। ये कोई ऑर्गेनाइजेशन की ऑनगोइंग एक्टिविटीज़ हो सकती हैं। उसके अंदर वो कोई प्रोडक्ट डेवलपमेंट है, प्रोडक्ट डेवलपमेंट 1 है, प्रोडक्ट डेवलपमेंट 2 है, 3, 4, 5, 6 ऑनवर्ड, जितनी भी जो उनकी ऑपरेशंस हैं वो इस ग्रुप में आ सकते हैं। जो प्रोजेक्ट्स की एक्टिविटीज़ हैं वो यहाँ आ सकती हैं, जो प्रोग्राम्स हैं वो यहाँ पे आ सकते हैं। इसके अलावा ये एक तीसरी चीज़ है, वो है सब पोर्टफोलियो, कि पोर्टफोलियो के अंदर सब पोर्टफोलियो भी हो सकते हैं और सब पोर्टफोलियो के अंदर फिर से प्रोग्राम्स, प्रोजेक्ट्स, ऑपरेशंस हो सकते हैं। तो इसी तरह ये डिफ़ाइन करता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के बिजनेस को, बिजनेस नेचर को, उनके ऑब्जेक्टिव को, कि उस ऑर्गेनाइजेशन का मकसद क्या है, उनका काम क्या है, उनकी जॉब नेचर क्या है, वो उनकी क्या स्किल्स हैं, क्या वो सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं दुनिया को। तो पोर्टफोलियो के अंदर उनका ओवरऑल किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का बिजनेस होता है, उसके अंदर उनके डिफरेंट प्रोग्राम्स, डिफरेंट ऑपरेशंस, डिफरेंट प्रोजेक्ट्स जो हैं वो ग्रुप किए जाते हैं। इसके आगे एक रियल लाइफ एग्जांपल भी देखेंगे। उससे पहले ये देखते हैं कि पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का मकसद क्या होता है। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट के बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, उसमें चंद एक ये इंपॉर्टेंट है कि इसमें जब आप पोर्टफोलियो बना देते हैं किसी ऑर्गेनाइजेशन का, तो उसमें फिर कोऑर्डिनेशन ईजी होती है बिटवीन प्रोजेक्ट्स, प्रोग्राम, ऑपरेशन, सब पोर्टफोलियोज, क्योंकि वो एक ही ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक ही हायरार्की में होते हैं, तो इसलिए उनके दरमियान कोऑर्डिनेशन करना वो ईजी होता है। इसके अलावा जो रिसोर्स शेयरिंग है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि एक ही ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जब चीज़ों को आप डिफरेंट ग्रुप कर देते हैं, फॉर एग्जांपल जो प्रोग्राम है, अब एक प्रोग्राम के अंदर जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं, इनका जो प्रोग्राम मैनेजर होगा वो इस चीज़ का रिस्पॉन्सिबल होता है। तो इसलिए उसके लिए एक प्रोजेक्ट से दूसरे सब प्रोग्राम के लिए, सब प्रोग्राम से दूसरे प्रोजेक्ट के लिए रिसोर्स को शिफ्ट करना क्वाइट ईजी होता है। इसी तरह जो प्रोजेक्ट मैनेजर होते हैं, उनके अंदर जितने भी प्रोजेक्ट्स चल रहे होते हैं, उनके दरमियान वो रिसोर्सेज को क्वाइट इजीली शिफ्ट कर सकते हैं। इस तरह जो ऑपरेशंस मैनेजर होते हैं, वो जो प्रोडक्ट्स बन रही हैं उसमें जो सिमिलर प्रोडक्ट्स हैं या डिफरेंट प्रोडक्ट्स हैं, उनके दरमियान जो रिसोर्स शेयरिंग या स्किल्स शेयरिंग की ज़रूरत है, उसको वो क्वाइट ईजिली शेयर कर सकते हैं। तो बेसिकली पोर्टफोलियो मैनेजमेंट जो है, ये आपको रिसोर्स शेयरिंग के प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करती है। इसके अलावा जब आप अपने बिजनेस डिसीजंस करते हैं तो उसमें ये बहुत हेल्पफुल साबित होता है, बिकॉज अगर आपके पास सिमिलर एक्टिविटीज़ आपने पहले की हुई है, तो और नई एक्टिविटी आप वैसे करना चाहते हैं, तो आप प्रीवियस डेटा को यूटिलाइज़ कर सकते हैं। और जब आप प्रीवियस डेटा को यूटिलाइज़ करते हैं तो आप अपने बेहतर बिजनेस डिसीजंस कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, ये आपके ऑपरेशंस का एक ग्रुप है जिसके अंदर आप डिफरेंट प्रोडक्ट्स बनाते हैं, और इन प्रोडक्ट्स में आप यहाँ पे कोई तीसरी प्रोडक्ट ऐड करना चाहते हैं जो कि इनसे थोड़ी सी स्लाइटली डिफरेंट हो सकती है या टोटली डिफरेंट है। तो आप इनका जो प्रोडक्ट का लाइफ साइकिल है या जो इन प्रोडक्ट्स का एक्सपीरियंस है प्रोडक्ट 1 और 2 का, इसको आप वहाँ यूटिलाइज कर सकते हैं। तो इसीलिए जो है ये आपको बिजनेस डिसीजंस में हेल्पफुल साबित होता है पोर्टफोलियो मैनेजमेंट।
اس کے علاوہ سینٹرلائزڈ مینجمنٹ ہوتی ہے. سینٹرلائزڈ مینجمنٹ کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پہ جو پورٹ فولیو مینیجر ہوگا جس کے انڈر یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں، تو یہ ان کے جو ڈیسیژنز ہوتے ہیں وہ سینٹرلائزڈ ہو جاتے ہیں. مطلب یہاں پہ جو ہے ان کے ریلیونٹ جو ہے نا اوور آل ڈیسیژن میکنگ کی جاتی ہے. کوئی چیزیں آؤٹ سورس کرنی ہے یا کوئی چیزیں باہر سے پرچیز کرنی ہے، سیل کرنی ہے، تو ان کے ساتھ جو کوآرڈینیشن ہے وہ سینٹرلائزڈ ہو جاتی ہے. تو اس سے جو ہے وہ یہ پروگرام مینیجر، پروجیکٹس مینیجر، آپریشنز مینیجر یہ اس سے انڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں، بیکاز یہ چیزیں جو ہے وہ آرگنائزیشن لیول پہ سینٹرلائزڈ مینیج کی جاتی ہیں. اس کے علاوہ ایکسٹرنل ریلیشنز جو ہوتے ہیں ان کی مینجمنٹ ایزی ہو جاتی ہے، بیکاز جب آپ کی آرگنائزیشن کا ایک ہائرارکی ڈیفائن ہو جاتی ہے تو اس کے ہائرارکی کے اگینسٹ جب آپ نے ایکسٹرنل اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ ریلیشن شپ بنانے ہوتے ہیں یا ان کے ساتھ کانٹریکٹ میکنگ ہوتی ہے یا آپ نے چیزیں آؤٹ سورس کرنی ہوتی ہیں، تو ان کے لیے جو ہے وہ بیٹر جو ہے وہ چیزوں کی مینجمنٹ ہوتی ہے، بیکاز یہ چیزیں آرگنائزیشن لیول پہ ان کو آپریٹ کیا جاتا ہے یا آرگنائزیشن لیول پہ مینیج کیا جاتا ہے. تو عام طور پر یہ جو پورٹ فولیو مینیجرز ہوتے ہیں یہ کسی بھی ایکسٹرنل آرگنائزیشن کے ساتھ کانٹیکٹ کرتے ہیں. یہ آپریشنز مینیجر بھی کر سکتے ہیں، پروجیکٹ مینیجر بھی کر سکتے ہیں، پروگرام مینیجر بھی کر سکتے ہیں، لیکن یہ چیزیں اوور آل سینٹرلی مینیج ہوتی ہیں. اس کے علاوہ جو ایک اور امپورٹنٹ جو اس کا ایسپیکٹ ہے پورٹ فولیو مینجمنٹ کا وہ ہے اسٹریٹجی فارمولیشن. آپ کو اپنی بزنس اسٹریٹجیز بنانے میں جو ہے یہ پورٹ فولیو مینجمنٹ ایک بہتر پلیٹ فارم پرووائڈ کرتا ہے، بیکاز اگر آپ کے پاس سپوز یہ ایک پروجیکٹ ہے، اس پروگرام کا پارٹ ہے، یہ پروجیکٹ جو ہے آپ کے لیے بینیفیشیل نہیں رہا، اس کے جو اندر آپ کو لاس ہوا ہے، تو آپ اس کا جو ایکسپیرینس ہے، جو اس کی فیڈ بیک ہے، جو لیسنز لرنڈ ہیں، وہ آپ ادر پروجیکٹس پہ آپ اس کو اپلائی کر سکتے ہیں. فرض کریں ہم یہ اور پروجیکٹس ہیں، پروجیکٹ بی، سی اینڈ ڈی ہے، تو اس پروجیکٹ کا جو لیسنز لرنڈ ہے وہ آپ یہاں پہ امپلیمنٹ کر سکتے ہیں اور آپ اپنی اسٹریٹجی کو ریویو کر سکتے ہیں، اور آپ اپنی اسٹریٹجی کو ریویو کرتے ہوئے ایک اوور آل نئی اسٹریٹجی کو فارمولیٹ کر سکتے ہیں. تو بیسیکلی چونکہ یہ ایک ہی پورٹ فولیو کے اندر ڈفرینٹ چیزیں ایگزیکیوٹ ہو رہی ہوتی ہیں، تو اس لیے ان کی اسٹریٹجی بنانا، ان کی فیڈ بیک کو انکارپوریٹ کرنا اور اسٹریٹجی کو ریویو کرنا اور اس کو پھر سے امپلیمنٹ کرنا کوائٹ ایزی ہوتا ہے. اب ایک ریئل لائف ایگزامپل دیکھتے ہیں کہ پورٹ فولیو مینجمنٹ کی. یہ ایک آلیانز کمپنی ہے جو کہ ایک انویسٹمنٹ کمپنی ہے. اس کے پورٹ فولیو کی ایگزامپلس کو دیکھتے ہیں کہ یہ ان کا کیا کام ہے. یہ آلیانز ہے، آلیانز ایریاز وی فائنڈ آف انٹرسٹ. یہ چیزیں ان کی ڈسکرپشن ہے کہ یہ کیا کیا سروسز پرووائڈ کرتے ہیں، کس جگہ پہ ان کی انویسٹمنٹ ہے. تو بیسیکلی یہ ہے پورٹ فولیو جو کسی بھی آرگنائزیشن کے انٹرسٹ کو ڈیفائن کرتا ہے. اس میں ہے ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے، ایکوزیشن آف پرائم ہے، ریٹیل پراپرٹی ان یورپین، یو ایس اینڈ ایشین گیٹ ویز ہے، فنڈ انویسٹمنٹ ہے، منیمم ٹکٹ سائز آف یورپین ڈیٹ ہے، فائنانسنگ آف سینئر ڈیٹ ان یورپ ہے، جوائنٹ وینچرز ہے، کو انویسٹمنٹ ہے، کلب ڈیل اپرچونیٹیز ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اس آلیانس کے پورٹ فولیو میں آتی ہیں. تو بیسیکلی جو پورٹ فولیو ہے یہ آپ کو وہ پلیٹ فارم پرووائڈ کرتا ہے جہاں پہ آپ اپنی آرگنائزیشنس کو کے اندر جتنے بھی آپ کے آپریشنز یا پروجیکٹس یا پروگرامس چل رہے ہیں ان کو آپ بہتر طریقے سے کوآرڈینیٹ کر سکتے ہیں. پلیز سبسکرائب مائی چینل، لائک مائی ویڈیو اینڈ کامنٹ. تھینک یو ویری مچ.